मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। चीन ने वो काम कर दिखाया जिसे दुनिया पागलपन कहती थी। समंदर के बेरहम लहरों पर तैरता हुआ एयरपोर्ट तामीर कर डाला। $15 बिलियन की लागत से बनाया जाने वाला ये मेगा प्रोजेक्ट बज़ाहिर एक इंजीनियरिंग की कामयाबी लगता है, लेकिन हकीकत में ये एक ऐसी जंग थी जो इंसान ने बराह रास्त समंदर के खिलाफ लड़ी। एक ऐसी जंग जिसमें हार का मतलब सिर्फ पैसों का नुकसान नहीं था, बल्कि आलमी सतह पर जिल्लत, नाकामी और इबरत बन जाना था। जब चीन की तरफ से इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू हुआ तो दुनिया ने इसे संजीदा नहीं लिया, क्योंकि माहिरीन जानते थे कि समंदर ज़मीन पर नहीं होता, ज़मीन साकिन होती है, समंदर जिंदा होता है, वो हरकत करता है। समंदर पर एयरपोर्ट बनाना ऐसे ही था जैसे रेत पर महल तामीर करना, लेकिन चीन के लिए ये महज तामीर नहीं थी, ये ताकत का मुजाहिरा था। सबसे पहला सवाल यही था कि बुनियाद कहाँ रखा जाए, क्योंकि जिस जगह ये एयरपोर्ट बनना था वहाँ नीचे सिर्फ पानी नहीं था, बल्कि नरम, कमज़ोर, खतरनाक मिट्टी थी। यही वो मकाम था जहां दुनिया के 90% ममालिक मंसूबा वहीं दफन करते थे, लेकिन चीन ने पीछे हटने के बजाय समुंदर के नीचे झांकने का फैसला किया। जदीद सोनार, 3D मैपिंग और गहरी समुद्री सर्वे शुरू की गई। जहाज़ों ने समंदर की तहकीक की, हर सिग्नल एक खतरे की निशानदेही करता था। हर रिपोर्ट कह रही थी कि ये जगह मुनासिब नहीं, मगर चीन के लिए नामुनासिब सिर्फ एक मसला था, रुकावट नहीं। फैसला हुआ कि अगर ज़मीन कमज़ोर है तो ज़मीन बनाई जाएगी, और यही वो लम्हा था जब दुनिया ने पहली बार मेगा ड्रेजर्स को हरकत में देखा। ये आम मशीनें नहीं थीं, ये समंदर को चीरने वाली दियोहिकल मखलूक थी। ये ड्रेजर्स समुंदर की तह से रेत निकालते हैं, पानी के साथ फिजा में उछालते हैं और मीलों दूर नई ज़मीन पर गिराते हैं। दिन और रात का फर्क खत्म हो गया, समुंदर का रंग बदलने लगा। जहाँ कल तक पानी था वहाँ आज रेत का अंबार था। ये मंजर खूबसूरत नहीं था, खौफनाक था, क्योंकि समंदर अपनी तौहीन कभी खामोशी से कबूल नहीं करता। आहिस्ता आहिस्ता एक मसनूई जजीरा उभरने लगा, मगर ये जजीरा मुर्दा था। ये हिलता था, बैठता था, धंसता था, इस पर चलना भी खतरनाक था। जहाज उतारना तो ख्वाब लगता था। इस मसले को हल करने के लिए चीन ने जमीन के अंदर प्रेशर रिलीज जोन्स बनाए ताकि पानी कंट्रोल तरीके से बाहर निकले। इसके अलावा समुद्री लहरों का अफकी दबाव एक और खामोश दुश्मन था। आम इमारतें नीचे से वजन बर्दाश्त करती हैं, लेकिन यहाँ इमारत को चारों तरफ से मार पड़ती थी। इसीलिए रनवे के नीचे शॉकिंग अब्जर्विंग लेयर्स डाली गईं, जो लहरों की तवानाई को जज़ब करके खत्म कर देती थी। ये बिल्कुल ऐसे था जैसे जमीन के नीचे एक पोशीदा हिफाजती डाल लगा दी गई हो। सबसे खतरनाक पहलू था, अगर लहरों की फ्रीक्वेंसी जमीन की कुदरती फ्रीक्वेंसी से मिल जाती तो पूरा जजीरा झूले की तरह हिल सकता था। इसीलिए हर ढांचे का वजन, ऊंचाई और फासले का हिसाब मिलीमीटर लेवल पर किया गया। ये सिर्फ तामीर नहीं थी, ये समंदर के साथ रियाजी, फिजिक्स और सब्र की जंग थी। नाजरीन, यहाँ एक साइंसी हकीकत ऐसी है जो इस पूरे मंसूबे को एक वक्ती फतह और मुस्तकिल खतरा बना देती है। समंदर पर बनाई गई ये जमीन हकीकत में मुस्तकिल नहीं होती, बल्कि एक ताखीर से चलने वाला अमल होता है, जिसे साइंस में लॉन्ग टर्म कंसोलिडेशन कहा जाता है। समुद्री मिट्टी दबाव में आकर फौरन नहीं बैठती, बल्कि वो 10, 20 बल्कि 50 साल तक आहिस्ता आहिस्ता हरकत करती रहती है। यही वजह है कि आज जो रनवे मिलीमीटर लेवल पर सीधा है, वो आने वाली दहाइयों में माइक्रो लेवल पर झुक सकता है। ये झुकाव आंख से नजर नहीं आता, मगर जदीद तैयारों के सेंसर इसे फौरन महसूस कर लेते हैं। इसके अलावा नमकीन पानी में मौजूद क्लोराइड आयंस कंक्रीट के अंदर मौजूद फौलाद को खामोशी से जंग आलूद करते हैं, जिसे साइंस की जबान में हिडन क्रोजन कहा जाता है। ये वो दुश्मन है जो तब जाहिर होता है जब मरम्मत का वक्त खत्म हो चुका होता है। यही वो वजह है कि ऐसे एयरपोर्ट्स को हर लम्हा एक साइंसी तजर्बे की तरह मॉनिटर करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ नाकामी अचानक नहीं आती, वो बरसों पहले शुरू हो चुकी होती है। जमीन को जिंदा रखने के लिए वाइब्रो कंपैक्शन का सहारा लिया गया। जमीन के अंदर दियोहेकल लोहे के सतून उतारे गए, जिन्होंने जमीन को हिला हिलाकर उसकी हवा निकाली। ये ऐसा अमल था जिसमें जमीन को जबरदस्ती मजबूत बनाया जाता है। महीनों तक ये जजीरा कांपता रहा, पूरा इलाका ज़लज़ले जैसी कैफियत में रहा। एक लम्हे के लिए भी अगर ये अमल गलत हो जाता तो पूरी जमीन टूटकर समुंदर में बिखर सकती थी। लेकिन चीन ने रिस्क लिया, क्योंकि इस मंसूबे में महफूज रास्ता था ही नहीं। या तो सब कुछ बनना था या सब कुछ खत्म। इसी दौरान समंदर ने अपना असल चेहरा दिखाना शुरू किया। तूफान आए, ऊंची लहरें उठी, नमकीन पानी ने हर चीज को खाना शुरू किया। इसलिए अगला मरहला था समंदरी हिफाजती दीवारें। ये दीवारें आम नहीं थीं, ये समंदर के गुस्से को रोकने के लिए बनाई गईं। कंक्रीट, फौलाद और जदीद डिजाइन का ऐसा इम्तजाज तैयार किया गया जो लहरों का दबाव बर्दाश्त कर सके।
ایک غلط طریقہ اور ایک کمزور جوڑ اور سمندر سب کچھ واپس لے لیتا۔ یہ وہ مقام تھا جہاں ہر دن ایک نیا امتحان تھا۔ ناظرین، یہاں تک پہنچتے پہنچتے چین اربوں ڈالر خرچ کر چکا تھا، مگر اصل خطرہ بھی باقی تھا، کیونکہ زمین بنانا ایک بات ہے اور اس زمین پر رن وے بنانا ایک بالکل الگ جنگ۔ ناظرین، جب زمین آخرکار سانس لینے کے قابل ہو گئی، تب وہ مرحلہ آیا جس نے انجینئرز کی نیندیں حرام کر دیں۔ سمندر کے بیچ کنکریٹ کا رن وے، ایک ایسا رن وے جو روزانہ درجنوں بھاری طیاروں کا وزن برداشت کرے اور ذرا سا بھی نہ ہلے۔ کنکریٹ یہاں عام طریقے سے نہیں ڈالی جا سکتی تھی، نمی، درجہ حرارت سب دشمن تھے، اسی لیے ہر طے کو بار بار جانچا گیا، ہر سینٹی میٹر ناپا گیا۔ یہ دنیا کے مہنگے ترین رن ویز میں سے ایک تھا۔ یہاں ایک دن کی تاخیر کروڑوں ڈالرز کا نقصان کرتی تھی۔ لیکن جلد بازی موت تھی، اس لیے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھایا گیا۔ جیسے جیسے رن وے مکمل ہوتا گیا، دنیا خاموشی سے یہ سب دیکھتی رہی۔ پھر کنٹرول ٹاور کی باری آئی، پانی کے اوپر کھڑی ایک ایسی عمارت جس کا ہلنا بھی جرم تھا، اس لیے ستون زمین کے اندر اتنی گہرائی تک اتارے گئے کہ وہ سمندر کی روح کو چھو لے۔ یہ عمارت صرف دیکھنے کے لیے نہیں تھی، یہ اعصاب کا امتحان تھی، اس لیے بعد راتوں کا کام شروع ہوا۔ ریڈار، نیویگیشن سسٹمز اور وہ لائٹس جو اندھیرے میں جہاز کو راستہ دکھاتی ہیں، ہر لائٹ کی جگہ طے تھی۔ ایک غلط روشنی سیکنڈز میں تباہی تھا۔ اور پھر وہ دن آیا، وہ لمحہ جس کے لیے برسوں کی محنت، اربوں ڈالر اور ہزاروں زندگیاں وقف کی گئیں۔ پہلا طیارہ آسمان سے نیچے اتر رہا تھا، کنٹرول روم میں خاموشی تھی، کسی نے سانس نہیں لی۔ جب پہیے رن وے سے ٹکرائے تو یہ سب ایک لینڈنگ نہیں تھی، یہ اعلان تھا کہ انسان نے ایک اور حد پار کر لی ہے۔ سمندر ہارا نہیں تھا، لیکن وہ خاموش ہو گیا تھا۔ آج یہ ایئرپورٹ صرف ایک ٹرانسپورٹ ہب نہیں، یہ ایک پیغام ہے دنیا کے لیے، مستقبل کے لیے اور شاید قدرت کے لیے بھی، کہ انسان جب ضد پر آ جائے تو وہ پانی پر بھی شیر کھڑا کر دیتا ہے۔ لیکن سوال اب بھی زندہ ہے، کیا یہ ترقی ہے یا یہ ایک اور ایسی للکار ہے جس کا جواب سمندر وقت پر دے گا؟ ناظرین، اگر آپ کو لگتا ہے کہ انسان واقعی ناممکن کو ممکن بنا رہا ہے تو اس ویڈیو کو ابھی لائک کریں تاکہ یہ پیغام مزید لوگوں تک پہنچ سکے۔ چین نے سمندر پر ایئرپورٹ بنایا، مگر سوال یہ ہے کہ کیا ہم ایسی انجینئرنگ کو صرف حیرت سے دیکھیں یا اس کے نتائج پر بھی غور کریں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم دنیا کے ایسے ہی خطرناک، مہنگے اور چونکا دینے والے میگا پروجیکٹس کی حقیقت آپ تک لاتے رہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں، اور ہاں، کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا یہ ترقی انسان کی کامیابی ہے یا قدرت کے ساتھ ایک خطرناک کھیل۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔